अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। आज का सबसे बड़ा इवेंट पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान वर्ल्ड T20 का फाइनल था, जो हमने अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर देखा। दुनिया भर में क्रिकेट शायकीन ने ये मैच देखा। बदकिस्मती से पाकिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त हुई, लेकिन पाकिस्तान ने भरपूर मुकाबला किया, आखिर वक्त तक मुकाबला किया और आज के मैच को यादगार बना दिया। पाकिस्तान की फाइनल तक जो रसाई थी वो भी बड़ी मौजज़ाना किस्म की रसाई हुई थी पाकिस्तान को। और फिर ये जो मैच था, तवक्को की जा रही थी कि शायद बारिश हो जाएगी, मैच नहीं हो पाएगा, लेकिन मैच हुआ और बड़ा ही दिलचस्प मैच हुआ। तो जहाँ पर इस मैच की शिकस्त में पाकिस्तान से पाकिस्तानी शायकीन के दिल अफसुर्दा हैं, बेशक होने भी चाहेंगे, वहीं ये इत्मीनान भी मौजूद है कि हमारे शाहीनों ने डट कर मुकाबला किया, आखिरी बॉल तक मुकाबला किया। और वो जो हम कहते हैं ना कि तुम जीतो या हारो सुनो, हमें तुमसे प्यार है, तो हमें तुमसे प्यार है। आज एक शिकस्त हुई है, इंशाअल्लाह ताला आगे कई फतूहात नसीब होंगी। एक तो ये सारा मामला है, एक बड़ा इवेंट ख़त्म हुआ, एक फंसा हुआ मैच था आज का। एक मैच पाकिस्तान में भी फंसा हुआ है और वो है पाकिस्तान का सियासी मैच। और उस सियासी मैच ने पाकिस्तान की इकॉनमी को, पाकिस्तान के माशरे को बुरी तरह से अपनी जकड़ में लिया हुआ है। इस तमाम सिनेरियो में जो मौजूदा हुकूमत है उसकी ज़िम्मेदारियां बहुत बढ़ जाती हैं, क्योंकि वो एक ऐसे वक्त में मौरिज़ वजूद में आई है जब पाकिस्तान की मईशत की हालत कोई अच्छी नहीं थी और उसका दावा यही था कि इक़्तिदार में आके उसे महंगाई को कम करना है, आवाम को रिलीफ देना है, मुल्क को बचाना है। लेकिन अगर इस वक्त आप नज़र डालें मुल्क की मईशत पर, तो आपको वाज़े नज़र आएगा कि पाकिस्तान की ज़र मुबादला के ज़ख़ायर बामुश्किल हमारे 2 से ढाई माह के रिज़र्व्स हमारे पास बाकी हैं। हमारे जो रेमिटेंसेस थे वो डिप्लीट कर रहे हैं। हमारी जो स्टेट और ऑन ऑर्गेनाइजेशंस थी उनके बारे में हम कोई फ़ैसला नहीं कर पा रहे कि उनका करना क्या है। हमारे जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो बढ़ता चला जा रहा है, हमारा सर्कुलर डेट बढ़ता चला जा रहा है और महंगाई की शरह नए रिकॉर्ड कायम कर रही है। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब हैं जो अकेले हैं, तन्हा हैं और इस वक्त सबसे बड़ी सियासी क़ुव्वत बने हुए हैं और एक लॉन्ग मार्च लेके वो निकले हुए हैं। हुकूमत को दबाव में ला रहे हैं कि जल्दी इलेक्शन करा दे ये हुकूमत, लेकिन हुकूमत डटी हुई है कि उसने इलेक्शन नहीं कराने। इस तमाम सूरत हाल में दो चीज़ें बड़ी अहम हैं जिस पर सबकी नज़रें हैं। एक तो ये कि मौजूदा हुकूमत क्या इक़दामात लेती है, क्या स्टेप्स लेती है, किस तरह से मुल्क को बहरानों से निकालती है। दूसरी तरफ ये कि ऑप्टिक्स क्या हैं। ऑप्टिक्स ये हैं कि इमरान खान हुकूमत से निकलने के बाद भी सड़कों पर मौजूद हैं, मौजूदा सिस्टम को ललकार रहे हैं, तमाम सियासी जमातों को ललकार रहे हैं। दूसरी तरफ ऑप्टिक्स ये हैं कि मौजूदा हुकूमत फ़ैसले करने के लिए लंदन जा रही है। वज़ीर आज़म अहम तरीन मामलात पर लंदन में नवाज़ शरीफ साहब से मुशावरत कर रहे हैं। नवाज़ शरीफ साहब का स्टेटस ये है कि वो नाअहल हैं, पार्टी सदारत से नाअहल हैं, सियासत से नाअहल हैं। लेकिन ना सिर्फ मशवरे किए जा रहे हैं बल्कि उन्हें उनकी तशहीर भी की जा रही है और बताया भी जा रहा है। तो ये जो कॉन्फिडेंस है हुकूमत के अंदर, ये इसकी बुनियादी वजह क्या है, जबकि उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, इस पर भी हम बात करेंगे। और इस पर भी बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो एहतजाज लेके निकले हुए हैं वो किस तरह से, कौन सा उनके पास तुरुप का यक्का है, वो किस तरह से एक आइनी तरीके से इस हुकूमत को घर भेज सकते हैं या मजबूर कर सकते हैं अर्ली इलेक्शन के लिए। क्या वो वाकई इतनी आवाम लेके चले जाएंगे कि हुकूमत मजबूर हो जाएगी, इसके लिए तो अभी इंतज़ार करना पड़ेगा। लेकिन जो ऑप्टिक्स हैं उस पर तहरीक इंसाफ की तरफ से मुसलसल बात की जा रही है। आज इमरान खान साहब ने जो अपना खिताब किया उसमें भी उन्होंने इस बात पर शदीद तनकीद की। उन्हीं के रहनुमा असद उमर साहब ने भी जो गुफ्तगू की उस पर भी हुकूमत की पॉलिसी, उसके इक़दामात और उसकी ऑप्टिक्स तीनों को तनकीद का निशाना बनाया। ये जो नाकाम तजुर्बा था, ये इंपोर्टेड हुकूमत का नाकाम तजुर्बा था, उसको घसीटने के लिए जो जिद, जबरदस्ती और जोर की जा रही है उससे मुल्क का नुकसान क्या हो रहा है। गंदम की फसल लगने के लिए जा रही है, बिजाई का वक्त है और हुकूमत ये फैसला नहीं कर सक रही गंदम की सपोर्ट प्राइस हमने देनी है। क्यों? क्योंकि वो बैठे हुए हैं लंदन के अंदर और सारी सुबह से लेकर शाम तक क्या काम हो रहा है जी, ये हुकूमत कैसे बचानी है। गन्ने का रेट लग जाना चाहिए था, अभी तक आधा नवंबर आ गया है, गन्ने के रेट की अनाउंसमेंट नहीं हुई। अभी सर्दियां शुरू होने वाली हैं, अभी से हुकूमत के इदारे जो हैं वो ये ऐलान करके बता चुके हैं बदतरीन गैस की किल्लत होने वाली है। क्यों नहीं कर सके? क्योंकि हुकूमत
हुकूमत बचाने में लगे हुए हैं। मेहमानों का आपसे तारुफ कराऊँ, मेरे साथ जनाब कमर जमान कायरा साहब मौजूद होंगे, माविन खुसूसी हैं वज़ीर आज़म के, साबिक़ वफाकी वज़ीर और साबिक़ गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान। उस्मान डार साहब मेरे साथ मौजूद होंगे, इमरान खान साहब के बहुत ही करीबी साथी, और जिस तरह से ये इस पूरे लॉन्ग मार्च में लोगों को लेके पहुंच रहे हैं वो बहुत ही, इनका जो काम है बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का काम है। आमिर ज़िया साहब मेरे साथ मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और सीनियर तजज़ियाकार। इनके तजज़ियात से आप हमेशा इस्तिफ़ादा हासिल करते हैं और बड़ी ज़बरदस्त तजज़िये होती हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। उस्मान डार साहब, इससे पहले कि मैं हुकूमत का मौक़िफ़ लूँ, मुझे ज़रा ये समझाइए कि आप तमाम बाई इलेक्शंस भी जीते, आपने भरपूर जलसे भी किए, आप भरपूर किस्म का लॉन्ग मार्च लेके निकल रहे हैं, और फिर जब इमरान खान साहब इसे ज्वाइन करेंगे तो समझा जा रहा है कि बहुत बड़ी तादाद में लोग होंगे। ये सब कुछ होने के बावजूद हुकूमत का जो कॉन्फिडेंस है, वो उसकी वजह आपको क्या समझ में आ रही है कि इतना कॉन्फिडेंस कि वो नवाज शरीफ साहब से मशवरे भी करते हैं और फिर उसकी तशहीर भी करते हैं, उन्हें कोई डर खौफ नहीं है, ना अदालती फैसले का, ना किसी और बात का, ना पब्लिक ऑप्टिक्स का। ये कॉन्फिडेंस क्यों है हुकूमत में? देखिए, मैं समझता हूँ कि हुकूमत में अगर कॉन्फिडेंस हो तो वो अपने फ़ैसले पाकिस्तान में बैठ के करे। अहम तैनातियों के फ़ैसलों के लिए हुकूमत को या आपके प्राइम मिनिस्टर को लंदन जाकर एक सज़ा याफ्ता शख्स के साथ बैठ के, खुद ही आप फरमा रहे हैं वो नहल हो चुके हैं, पार्टी सदारत से नहल हो चुके हैं, अब स्कॉन्डर हैं, इश्तिहारी हैं, तो अगर हुकूमत में इतना ही कॉन्फिडेंस हो तो उसे बाहर जाने की ज़रूरत ही नहीं है। एक ज़िद पे हैं, खौफ में मुब्तला हैं, जैसे 17 जुलाई के इंतखाबात के नताइज आए, 16 अक्टूबर को आए, फिर कराची में बाई इलेक्शन के, कर्क के, तो इसलिए ये इंतखाबात से भाग रहे हैं। देखें, जो आपने अपने इंट्रो में कहा कि अभी तो आपके सामने है, हालिया गैलप सर्वे देख लें, 88% पाकिस्तान के कारोबारी अदारे कह रहे हैं उस सर्वे में कि पाकिस्तान दुरुस्त सिमत में नहीं है। इस तरह पाकिस्तान का कोई मुस्तकबिल नहीं है। मसूद, जब आपके 10 में से 9 कारोबारी अदारे ये कह रहे हों कि पाकिस्तान आज दुरुस्त सिमत में नहीं है, तो इसका मतलब है कि मुआशी तौर पे जिस स्टेबिलिटी की हमें ज़रूरत है वो सिर्फ़ और सिर्फ नए इंतखाबात से आ सकती है, साफ़ और शफाफ इंतखाबात से आ सकती है। मेरे लीडर इमरान खान का क्या मुतालबा है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या मुतालबा है कि मौजूदा इम्पोर्टेड हुकूमत, चलें ये अलग बहस है, जैसे भी आए, आलमी साजिश से आए, आ गए इक़्तिदार में, यहाँ तो 6-7 माह में इन्होंने कोई ऐसी प्रोग्रेस परफॉर्मेंस दिखाई होती जिसमें महंगाई नीचे आ जाती, पेट्रोल की कीमतें नीचे आ जाती, US डॉलर नीचे आ जाता, आटा दाल चीनी आम आदमी की ज़रूरत की चीज़ें नीचे आ जाती, एक्सपोर्ट नीचे जा रही हैं, फॉरेन रेमिटेंस 25% गिर चुकी हैं, आपके सामने टैक्स कलेक्शन नीचे जा रही है, गैस मिलनी नहीं है, खुद हुकूमत कह रही है। कोई एक चीज़ मौजूदा हुकूमत 7 माह में, कोई एक चीज़ कह रहा हूँ, क्लेम कर दे कि हमारे आने हुकूमत के पास ये हमने जो समझ में आ रहा है उस्मान डार साहब, एक चीज़, और वो ये है कि मियां नवाज शरीफ की वापसी होगी और ख़ास तौर पर पूरा पंजाब उनके पीछे खड़ा हो जाएगा, और फिर वो आखिर के जो चंद माह हैं इलेक्शन से पहले के, उसको वो फोकस करेंगे और वो वहाँ पर आपको शिकस्त देने की कोशिश करेंगे। ये एक चीज़ समझ में आ रही है इस वक्त जो इनके पास मौजूद है। इसका काउंटर है आपके पास? देखिए, मुझे ज़राए से मालूम हुआ है कि मियाँ साहब ने भी वापसी अपनी, एक तो इस बात से मशरूत पहले कर रखी थी कि मेरी नहल ही ख़त्म की जाए, लेकिन जिस दिन का उन्हें ये पता चला है कि जहाँ से मियाँ नवाज शरीफ खड़े होंगे उनके सामने मेरा लीडर इमरान खान खड़ा होगा, तो उससे भी वो भाग रहे हैं। अब उन्हें पता है कि सामने मेरे इमरान खान आ गया तो क्या होगा, ये पूरी कौम जानती है, आप भी जानते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि अब हमें नए इंतखाबात की तरफ आना चाहिए। बार बार ये अजीम पाकिस्तानी सड़कों पे निकले, एहतजाज करने निकले, जलसों में निकले, इंतखाबात में लाइनों में लग के अपने वोट के ठप्पे की ताकत से इन्होंने बताया कि ये चेंज चाहते हैं, ये तब्दीली चाहते हैं मुल्क में। आप जोर से, जबर से लोगों की आवाज़ नहीं दबा सकते, इसलिए मुल्क को एक नए इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए। और वैसे भी ये इलेक्शन ईयर है, अगर 2-4 माह पहले इंतखाबात हो भी जाएंगे तो हर्ज ही क्या है? सर, ये तो आप कह रहे हैं ना हर्ज क्या है, मगर आमिर ज़िया अगले हफ्ते तो हम आ ही रहे हैं ना। ठीक है आमिर ज़िया साहब, क्या ये इतनी सादा बात है? वाज़े नज़र नहीं आ रहा कि हुकूमत भरपूर कोशिश करेगी चीज़ों को ठीक करने की, आखिरी महीनों में आवाम को रिलीफ देने की भी कोशिश करेगी, मईशत की खैर है, जो होता है उसको होता रहे, आखिर में आकर हुकूमत पूरा जोर लगाएगी, इलेक्शन जीतने की तरफ जाए, हो सकता है वो वक्त को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, आइन में कोई गुंजाइश निकालें और
عمران خان صاحب کو اسی طرح سے تھکاتے رہیں کہ وہ لانگ مارچ لے کے کبھی ادھر کبھی ادھر پھر اسلام آباد وہاں پہ جا کے بیٹھے رہیں؟ عمران خان کو تھکانے کی ایک پوری اسٹریٹجی حکومت کے پاس ہمیں نظر آ رہی ہے، ایسا لگتا ہے آپ کو؟ میرے خیال میں آپ کا اندازہ بڑی حد تک درست ہے، لیکن صرف بات عمران خان کو تھکانے کی نہیں ہو رہی ہے. اس عمران خان کو تھکانے کے چکر میں خاکم بدین پاکستان جو ہے وہ اپنی گھٹنیوں پر آ جائے گا. گھٹنیوں پر تو خیر آیا ہوا ہے، ہماری معیشت جو ہے وہ لیٹ جائے گی، کیونکہ کوئی بھی جو ریاست ہے وہ ایک مسلسل کا کنٹینیوڈ عدم استحکام سیاسی برداشت نہیں کر سکتی. اگر معیشت ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے جو کہ ہے، تو اس کو درست کرنے کی پہلی شرط ہے سیاسی استحکام. اور اگر حکومت نے یہ عقل مندی کی حکمت عملی جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں بنائی ہے، اور جو کہ بالکل ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ وہ جتنا ان کی کوشش ہے کہ جتنا حد تک وہ حکومت میں رہ کے کھینچ سکے اپنے اس کو، تو کھینچیں گے وہ، اور وہ عمران خان کو الیکشن نہ دیں. اور وہ جو ہے یقیناً چاہیں گے کہ جی اگر ہم اگست میں کیا ہمیں مزید کچھ اگر مہلت مل جاتی ہے تو ہم وہ مہلت بھی حاصل کر لیں، تاکہ ہمارے پاس وہ وقت ہو. اور جتنے بھی ان کو دیکھیں، عوام کو ریلیف دینا ایشو نہیں ہے، عوام کو کوئی ریلیف دینا نہیں چاہتا. ہم اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ سر جوڑ کے اس لیے بیٹھتے ہیں کہ عوام کی بھلائی مقصود ہے، پاکستان کی ترقی مقصود ہے، پاکستان کو جو ہے ایک مضبوط ریاست بنانا مقصود ہے، ایسا نہیں ہے. یہاں پر صرف اگر سر جوڑ کے بیٹھ رہے ہیں تو وہ اپنے فائدے کے لیے، بدعنوانی کے مقدمات کے خاتمے کے لیے، ان کو مینج کرنے کے لیے. آپ نے بھی اپنے کلمات میں بڑی اہم بات کی کہ اصل جو اس وقت خواہش ہے کہ نواز شریف صاحب کی جو تاحیات نااہلی ہے اس کو ختم کروایا جائے. اور میری اطلاعات یہ ہیں، جیسے کہ آپ کی اطلاعات ہیں، کہ اس کے لیے بڑی بھرپور کوششیں ہو رہی ہیں. اور نون لیگ کو اعتماد یہ ہے کہ جناب ہم قانونی اس کے اندر جو ہے یہ کایا پلٹ کر کے دکھا دیں گے. اور پاکستان جیسے ملک میں پوچھتا کون ہے؟ انہوں نے کہا جی ہم نے، وہ کہتے ہیں نا، ووٹرز کو ٹیسٹ کر لیا، اسحاق ڈار واپس آئے، ان پہ کرپشن کے بہت بڑے جو تھا، کہتے ہیں آمدن سے زیادہ اس کا اثاثوں کا وہ تھا مقدمہ، کسی نے کوئی شور نہیں مچایا، لوگوں نے ہضم کر لیا. تو انہوں نے کہا جی ہم نے ایک ریڈ لائن کراس کر لی. پھر انہوں نے کہا جی مریم صاحبہ پہ ایون فیلڈ کیس جس میں ان کو 7 برس قید کی سزا ملی تھی اور 2 ملین پاؤنڈ جرمانہ ہوا تھا، اس کو جو ہے مطلب ہے بری ہو گئی اس کیس سے. ان کے داماد جو تھے نواز شریف صاحب کے صفدر، یعنی کہ مریم کے شوہر، وہ بری ہو گئے، انہیں سال بھر کی تھی. تو وہ اس بات پہ بڑے خوش ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی اس مثال کو مثال بنا کر ہم جو ہے سپریم کورٹ سے بھی جو ہے ایک نواز شریف صاحب کے لیے ایک سند لے لیں گے کہ وہ انتہائی ایماندار اور اچھے شخص ہیں، انہوں نے کبھی کوئی بے ایمانی نہیں کی. نواز شریف صاحب اس موقع پر نہیں آ رہے جب ان کی حکومت ہے، وہ کسی موقع پر جب ان کے لیے حالات موافق ہو جائیں گے وہ پاکستان تشریف لائیں گے. ان کے لیے قانون بھی ہو سکتا ہے تبدیل کر دیے جائیں، ہو سکتا ہے ان کو مکمل ریلیف مل جائے، اور پھر عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ NRO2 وہ NRO2 مکمل ہو جائے بقول ان کے. تو ایک طرف عمران خان صاحب جو یہ ہیمرنگ کر رہے ہیں، اور یہ جو عمل ہوگا اس کا عوام پر کیا اثر پڑے گا، وہ اس کو کس طرح سے لیں گے؟ دیکھیں آپٹکس کی جہاں تک وہ ہے نا بات، اس میں یقیناً دیکھیں عوام کیا چاہتے ہیں. عوام چاند تارے نہیں چاہتے، وہ کہتے ہیں ایک منتخب حکومت ہو اور ایماندار لوگوں پہ مشتمل حکومت ہو. اچھا لیکن یہاں پر عوام کی پرواہ کون کرتا ہے؟ مسعود صاحب آپ مجھے یہ بتائیے نا، اگر عوام کی پرواہ ہوتی عامر صاحب یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. ایکچوئل قاہرہ صاحب کی کچھ کنیکٹیوٹی کا ایشو تھا، میں قاہرہ صاحب سے ذرا پہلے اس پر ان کا ٹیک لے لوں اور پھر یہیں سے بات آگے بڑھاتے ہیں. قاہرہ صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. قاہرہ صاحب خاص طور پر پیپلز پارٹی جو اس اتحاد کا ایک اہم ستون ہے حکومتی اتحاد کا، وہ ہمیشہ آئین اور قانون کی بات سب سے پہلے کرتی ہے. 73 کے آئین کو تو بنانے والی یہ پارٹی ہے اور پھر اس کا وہ بات کرتی ہے. نواز شریف صاحب سے جو وزیر اعظم لنڈن میں مشاورت کر رہے ہیں، تو عدالت کا ایک فیصلہ موجود ہے، وہ سیاست سے نااہل ہیں، وہ پارٹی صدارت نہیں کر سکتے، وہ کوئی الیکشن نہیں لڑ سکتے. وہ اور میں آپ کی ایک پریس کانفرنس سن رہا تھا، کوئی 5 سال پہلے کی پریس کانفرنس، آپ نے بھی عدالتی فیصلے کی اس وقت حمایت کی تھی خاصی کہ جی جو فیصلہ ہوا عدالت کا اسے تسلیم کرنا چاہیے. تو اس وقت جب وہ وزیر اعظم مشاورت کر رہے ہیں، اور نہ صرف مشاورت کر رہے ہیں بلکہ اسے پبلک بھی کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ ہم یہ مشاورت کر رہے ہیں، ان کی پارٹی کی طرف سے، آپ کی حکومتی ترجمانوں کی طرف سے کہا جا رہا ہے، تو آپ کو اس پر کوئی اعتراض محسوس نہیں ہوتا؟ اس پر آپ نے بات کی وزیر اعظم سے کہ وزیر اعظم ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ہم آئین اور قانون پر عمل کرنے والے لوگ ہیں، تو ہمیں تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. دیکھیے، نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کیا گیا الیکشن لڑنے سے اور پارٹی کی قیادت کرنے سے، لیکن ان سے کنسلٹیشن کرنے سے یا ان کو اپنا لیڈر ماننے سے تو کوئی نہیں روک سکتا. اس کے لیے تو کسی قانون کی، کسی آئین کی، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. لیڈر بیسیکلی وہ ہوتا ہے جس کو لوگ اپنے
मुस्तकबिल की अब कमान देना चाहते हैं, जिसको लोग अपने दिल से अपना रहनुमा मानते हैं। अदालती फैसले अपनी जगह, उनका एहतराम अपनी जगह बिल्कुल, लेकिन ये भी है कि नवाज शरीफ साहब के जो फैसला हुआ बाद में आपको भी पता है कि उसके ऊपर बहुत सारे एतराजात भी उठे, लेकिन वो एतराजात एक तरफ, वो गए हैं अपने भाई के पास, उनसे मशवरा करने, उनको अपना सीनियर कायद मानते हैं, उनको मुस्लिम लीग के कारकुन अपना कायद मानते हैं। वो उनके सदर नहीं बन सकते, वो उनका फॉर्मल ओहदा नहीं ले सकते, लेकिन उनसे मुशावरत करने से तो कोई कानून नहीं रोकता ना। ठीक कैरा साहब, मगर मैं आपसे अगर ये अर्ज़ करूं कि कोई शख्स जो एब्सकॉन्डर हो, जिसे मुल्क की अदालतों के सामने पेश होना है, उसकी पार्टी कह रही हो कि अब बीमारी मायने नहीं है बल्कि हालात माने हैं, वो कभी भी पाकिस्तान आ सकते हैं, तो बीमारी का यहाँ इशू नहीं है, मगर वो पाकिस्तान तशरीफ़ नहीं ला रहे, अदालतों ने उन्हें एब्सकॉन्डर करार दिया गया है। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जाकर हुकूमती मामलात को 6 महीने में 5 मरतबा वहाँ पर जाते हैं और बात करते हैं, तो आपको लगता है कि ये जो ऑप्टिक्स हैं ये आपको सपोर्ट करेंगे इलेक्शन में, अवाम में इससे मकबूलियत होगी? मैंने सिर्फ इतनी गुजारिश की है जी, लीगैलिटी एक तरफ है और पब्लिक के अंदर एक्सेप्टेंस दूसरी तरफ है। लीगैलिटी आपको अपना ऑफिस लेने से, इलेक्शन लड़ने से, ओहदा लेने से रोकती है, और लीडरशिप का तकाजा लोगों की मोहब्बत है, लोगों का प्यार है। अगर किसी भी बंदे के लिए, वो इमरान खान साहब के लिए, वो मियां नवाज शरीफ साहब के लिए, वो बाकी किसी मेरी क़यादत के लिए, जिसके लिए भी है, उसको कोई कानून तो नहीं रोक सकता, ना वो किसी कानूनी तकाजे में आता है। तो मशावरत करने का अमल जमात के अंदर बिल्कुल उनका इस्तेहकाक है, मैं उसको कोई गलत नहीं समझता। ठीक, अच्छा कैरा साहब, क्या आपकी हुकूमत वाकई बहुत कमज़ोर हुकूमत है कि इतने अहम लीडर आपकी हुकूमत होने के बावजूद अदालतों को फेस करने के बजाय बाहर बैठे हुए, आपकी हुकूमत की जो लीडरशिप जो बाहर बैठी हुई है, उसके लिए भरोसा नहीं है कि वो आएंगे तो उनके साथ क्या होगा? आप लोग मुल्क के लिए बात कर रहे हैं कि मुल्क को बेहतर बनाएंगे। देखिए, हुकूमत की लीडरशिप वो नहीं है, वो लीडरशिप मुस्लिम लीग की है। मुस्लिम लीग को इस वक्त लीड कर रहे हैं या उदा जिसके पास है वो शहबाज शरीफ साहब हैं। वो अक्सरियती जमात जो पार्लिमान के अंदर है या असम्बलियों के अंदर है, उसके लीडर हैं। हमारा उनसे इत्तेहाद है। उस इत्तेहाद की सूरत में अगर किसी मीटिंग के अंदर वो मुशावरत में शहबाज शरीफ साहब, नवाज शरीफ साहब को भी बुलाते हैं, तो उसको भी आप अपनी आगे राय देते हैं। इसके ऊपर हमें क्या एतराज हो सकता है और क्यों एतराज होगा? सर, क्योंकि हम आइन और कानून को फॉलो करते हैं ना, तो हम तो आपसे सीखते हैं हमेशा। आप लोगों ने तो हमेशा हमें ये बात बताई है। तो आइनी तौर पर, कानूनी तौर पर कोई शख्स जो है वो ये अहलियत नहीं रखता कि वो सियासी मामलात पर मशावरत कर सके। आप ठीक है मशावरत कर लें, फिर आप उसे पब्लिक भी करते हैं, सियासी बयानियाँ बनाते हैं। तो हमारा भी मुल्क है, आपका भी मुल्क है, तो हम तशफ़ी चाहते हैं इस पर। और फिर दूसरी बात ये कि हम ये देखते हैं कि हमारी हुकूमत बहुत मजबूत होनी चाहिए, मजबूती से फैसले करे। और फिर देखते हैं कि अहम तरीन लीडरशिप जिसका आप इस वक्त दिफा भी कर रहे हैं, वो मुल्क से बाहर बैठी हुई है। तो मुल्क का मुस्तकबिल क्या होगा जब अपने मुस्तकबिल का नहीं पता? तो ये बड़े कलीदी सवाल आते हैं। देखिए, पहली गुजारिश ये है कि कौन से कानून या आईनी तकाजे के तहत मशावरती अमल नहीं हो सकता, कहाँ बार है? आप मुझे जरा एजुकेट कर दीजिए। सर, वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते ना, नाअहल हैं। सर, वो सियासत में हिस्सा नहीं ले सकते इलेक्शन लड़ने के हवाले से, वो पार्टी का ओहदा नहीं ले सकते। मैं पूछ रहा हूँ मशावरत करने का, उनसे बात करने का, उनसे मशवरा करने का कौन सा कानून? यानी एब्सकॉन्डर अगर कोई हो तो सर उससे मुशावरत की जा सकती है जी? अगर कोई एब्सकॉन्डर भी हो, निजाम को तस्लीम ना कर रहा हो, तो उससे भी की जा सकती है। एक बंदा जेल में बैठा हो और कत्ल का मुल्ज़िम हो तो उससे भी मुशावरत हो सकती है। सर, वो सरेंडर कर देता है ना, जेल में जो बंदा होता है वो सरेंडर कर देता है खुद को। सरेंडर की बात नहीं मैं कर रहा, सवाल ये है कि इसको कानून माने नहीं है। आप इसको इखलाकी तकाजे कह लीजिए, आप इसको कोई और नाम दीजिए, जो आप प्रेमिसेस बनाना चाहते हैं या जो आपका थीसिस बन रहा है वो उससे मैच नहीं कर रहा, क्योंकि कोई तकाजा, कोई आइन, और वो उनकी हाथ का इशू है, मेरी हुकूमत का इशू। जी, ये आमिर जिया साहब इस सवाल आपसे करना चाह रहे हैं। कैरा साहब, मैं देखिए कायरा साहब, एक तो बात ये होती है, आपने कहा जी कानूनी कोई मसला नहीं है। मेरा एक सवाल होता है कि रियासत के कुछ हसास मामलात होते हैं
اور وہ پھر جو ریاست کو یعنی حکومت کے جو نمائندے ہوتے ہیں ان میں کنفائن رہنے چاہیے. اگر ریاست کے وہ حساس معاملات کہیں اور جا کر بیرون ملک جا کے ڈسکس ہو رہے ہوں اور کہتے ہیں نا مفرور ملزم کے ساتھ ہو رہے ہوں, کنوکٹڈ کے ساتھ ہو رہے ہوں, سوالیہ نشان بھی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی اخلاقی پہلو تو بہت بڑا ہے, جہاں قانونی پہلو ہے وہیں پر اخلاقی پہلو بھی ہے کہ آپ مطلب ہے کہ آپ اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں کہ جو آدمی کرپشن میں کنوکٹڈ ہے اس کو رہنما قرار دیا جا رہا ہے. یقیناً وہ پیپلز پارٹی کے رہنما نہیں ہے, اور کل تک آپ ہی لوگ کہا کرتے تھے, ان کی بدعنوانی کی داستانیں آپ ہمیں سنایا کرتے تھے اور ہم یقین کرتے تھے ان پر. آج جو ہے مطلب ہے کہ آپ لوگوں کی بھی ماشاءاللہ کایا پلٹ ہو گئی, تو سمجھ میں نہیں آتی اس طرح کی سیاست کی نزاکتیں عام پاکستانی کو سمجھ میں نہیں آتی, اسی لیے ان میں اعتماد کی کمی ہے سیاستدانوں کے اوپر, جب بھی لوگ تنقید بھی کرتے ہیں. جناب سوال کیا ہے؟ یہ تو آپ کی اوپینین ہے نا. سوال نہیں, میرا کامنٹ بھی ہے کہ آپ ریاستی معاملات آپ ڈسکس کر سکتے ہیں کیا جا کر, ایک جو جس کا کوئی حکومت سے تعلق نہ ہو جس شخص کا. مجھے موقع دیجئے. جی کہہ رہے صاحب. میں آپ کے غصے کو اور آپ کے جذبات کو سمجھتا ہوں, میں کوشش کرتا ہوں اس کو رپلائی کروں. کہ گزارش یہ ہے, میاں نواز شریف صاحب, میں ان کا سپوکس پرسن نہیں ہوں, میں ان کی جماعت سے نہیں ہوں, لیکن ایک بات یاد رکھیے, جن اہم رازوں کے بارے میں آپ فرما رہے ہیں, میاں نواز شریف کے سینے میں پاکستانی قوم کے نیوکلیر پروگرام سے لے کے پاکستان کے حساس ترین جو ایشوز ہیں وہ 3 دفعہ کے وزیر اعظم کے سینے میں تو بہت زیادہ ہیں. شاید موجودہ وزیر اعظم کو نہ پتا ہو, شاید عمران خان کو نہ پتا ہو جتنے راز ان کو پتا ہے پاکستان کے. لہذا یہ آپ کی بات کوئی لاجیکل نہیں ہے. ہاں, آپ یہ کہیں کہ ان کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے, یہ آپ کی رائے ہے. بسم اللہ, آپ کی رائے کا احترام ہے. میں نے تو عرض کیا نا, آپ نے کہا آئین اور قانون. آئین اور قانون وہ ہوتا ہے جو لکھا ہوتا ہے. ایک رائے ہے کہ ایسا نہ ہو تو بہتر ہے, لیکن ایک بندہ اگر وہ ملک سے باہر ہے, وہ اسکانڈر ہے, وہ آپ کے فلاں فلاں, لیکن ان کے ساتھ مشاورت کے عمل سے تو کوئی نہیں روک سکا. ان کے تجربے کا تو کوئی توڑ نہیں ہے. وہ پاکستان کے سینئر ترین پالیٹیشین ہے, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. ہاں, ان کے کردار کے اوپر جو سوال اٹھائے گئے ہیں وہ تو عدالتی فیصلے عامر صاحب اس وقت پاکستان کے گلی گلی میں اس پہ ڈیبیٹ ہے, اور بہت سارے فیصلے. بھٹو شہید کو عدالت نے پھانسی دے دی تھی, عدالت کے لوگ ہی کہتے ہیں اور دنیا میں کوئی نہیں مانتا کہ وہ پھانسی درست تھی. لیکن اب یہ کہا جائے کہ پھانسی دیا وہ شخص کی آپ برسیاں کیوں مناتے ہیں, اس کو اپنا لیڈر کیوں کہتے ہیں, اس کو تو اسٹیٹ نے کنوکٹ کر کے پھانسی دے دی تھی. تو پھر تو آپ کی سر میں اس گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے صرف ایک بار اور آپ سے کلیئر کرنا چاہتا ہوں اس بات کو کہ اگر کوئی شخص جیسے بھٹو صاحب کی تو خیر بات ہی نہیں نا, وہ تو بالکل ہی ایک علیحدہ بات ہے. بات آپ کر رہے ہیں قانون کی. میں کر رہا ہوں سر, میں قانون کی بات کر رہا ہوں. میں سمجھنا چاہ رہا ہوں طالب علم کی حیثیت سے, آپ میرے بڑے ہیں, آپ سے میں سمجھنا چاہ رہا ہوں اس بات کو کہ ایک شخص جرم کرتا ہے, وہ پکڑا جاتا ہے, اسے سزا ہو جاتی ہے, جب اس کی سزا ختم ہو جاتی ہے تو وہ ایک فری شہری ہوتا ہے, مگر وہ قانون کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہے. یہاں عدالتیں کہہ رہی ہیں میاں صاحب آپ واپس آئیں, اپنے آپ کو سرنڈر کریں. عدالت کی الفاظ ہیں اپنے آپ کو سرنڈر کریں. وہ اپنے آپ کو سرنڈر نہیں کرتے, مگر وزیر اعظم پاکستان جا کے ان سے مشاورت کرتے ہیں. تو سر یہ قانونی طور پر بھی میرے خیال سے اس میں قدغن ہونی چاہیے, اور اخلاقی طور پر تو خیر ہے ہی ہونی چاہیے. ایک اور عمل ہے, قانون تو وہ ہوتا ہے نا جو لکھا ہوا ہے. میں نے تو آپ سے پوچھا کہ مجھے ایجوکیٹ کر دیجیے کون سا قانون بار کرتا ہے یا آئین کا کون سا تقاضا بار کرتا ہے. میری نظر میں ایسا نہیں ہے. اب آپ کی رائے ہے کہ ایسا ہونا چاہیے, بسم اللہ, آپ کی نظر میں ایسا ہو سکتا ہے. میرا نقطہ نظر بھی آپ جیسا ہو یا ہو سکتا ہے آپ سے مختلف ہو. چلیں, آپ سے ہم نے یہ بات آج سیکھی کہ کوئی ایبسکانڈر بھی ہو, جرم کر کے بھاگا ہوا ہو, اس سے بھی مشورہ ہو سکتا ہے. سر مجھے صرف ایک بات اور بتا دیجئے کہ یہ مہنگائی مکاؤ کے نام پر حکومت آئی تھی, لیکن اس وقت تو مہنگائی اپنے عروج پر ہے اور معیشت کے تمام اشاریے ڈکلائن کی طرف ہیں. تو یہ جو آپ کی پرفارمنس ہے اس کے ساتھ آپ کیسے سسٹین کر پائیں گے مزید 1 سال تک؟ اچھا, اگر تو معیشت میں اکانومی کے اندر ایگریکلچر بھی شامل ہو تو باوجود اس فلڈ کے ہماری ایگریکلچر گروتھ بہتر ہے, ہمارا ہیومن انڈیکس میں امپروومنٹ ہے. ٹھیک, پاکستان کی یقیناً اکانومی اس وقت جو ہے وہ ایک بہتری کی طرف جا رہی ہے. اس میں کئی سارے انڈیکیٹر, اس کے اگر آپ پروگرام کریں تو میں اس کے بھی اوپر فگر رکھ کے سامنے بات کر لوں گا. ٹھیک, لیکن چیلنجز ہمارے سامنے بہت سارے ہیں. ہم آئے تھے یقیناً عمران خان صاحب کی, اس میں مہنگائی ایک فیکشن تھا,
बेसिकली इमरान खान पाकिस्तान के इंतजामी ढांचे को, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को, पाकिस्तान की इकोनॉमी को मुकम्मल तौर पे बर्बादी की तरफ ले गए थे। वो सियासी जमातों से, वो इदारों से, वो इलेक्शन कमीशन, फौज, ISI, वो बाकी तमाम से, अदलिया से, हर तरफ से एक लड़ाई कर रहे थे। वो अमेरिका के साथ लड़ाई शुरू कर दी थी, उन्होंने चाइना को नाराज और सऊदी अरब को नाराज किया था। ऐसी सूरत में हम समझते थे कि अगर खान साहब मजीद इदारा जाती को तब्दीलियां करके और अपनी मर्जी के कवानीन के तहत अगर इलेक्शन कराते हैं तो पाकिस्तान बर्बादी की तरफ जाएगा। ठीक, उसमें महंगाई भी एक फैक्टर थी, उनके गलत वादे भी फैक्टर थे। हाँ, हमारे आने के बाद ये बात आपकी दुरुस्त है कि हमारे आने के बाद की महंगाई में और इजाफा हुआ। हम तो कम करने आए थे, सही, लेकिन ये फरमाइए कि हमारी पॉलिसीज में कौन सी ऐसी पॉलिसी थी जिसकी बदौलत ये हुआ। हमने तो वो काम किए जो खैरा साहब मुझे एक ब्रेक लेना होगा। आपको जी, मुझे एक ब्रेक लेना होगा, माजरत यहाँ पर आपकी बात रुक रही है, एक मुझे ब्रेक लेने दें प्लीज। सलाम अलैकुम। वेलकम बैक। उस्मान डार साहब, ब्रेक से पहले कमर ज़मान कायरा साहब से जो गुफ्तगू हुई उसने आपकी तशफ़ी करवा दी होगी कि आप जो मसाइल छोड़ के गए थे बैनुल अक़वामी फ्रंट पर, जो आपने मुल्कों से ताल्लुकात ख़राब किए थे खारजा महाज पर, उसे ठीक किया, मईशत को ठीक किया, डिफ़ॉल्ट से बचाया, महंगाई का मसला है वक्त के साथ साथ वो भी ठीक हो जाएगा। आपके दबाव में ये हुकूमत नहीं आने वाली किसी भी तरह से। चले मसूद, मैं इकॉनमी से शुरू कर लेता हूँ और मुझे उम्मीद है कमरुज़्मान कायरा साहब ने अपनी ही हुकूमत की इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट ज़रूर पढ़ी होगी जो इन्होंने शाया की, हमने नहीं की। इन्हीं की इकनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट कह रही थी कि इमरान खान 6% GDP के साथ कौम मुल्क की दौलत बढ़ा रहा था 6% से। इन्हीं के इकॉनमी सर्वे की रिपोर्ट कह रही थी कि 6,800 अरब की रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन की इमरान खान ने। इन्हीं की इकॉनमी सर्वे रिपोर्ट कह रही थी कि इमरान खान ने 32 अरब डॉलर से तरीही एक्सपोर्ट बढ़ाई इस मुल्क की। इन्हीं की इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट कह रही थी कि 31.7 अरब डॉलर से फॉरेन रिमिटेंस बढ़ाई इमरान खान ने, 50 लाख नौकरियां जनरेट की। इन्हीं की इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट कह रही थी कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग 15% से ऊपर जा रही थी, SME सेक्टर तरक्की कर रहा था, हर चीज़ बेहतर जा रही थी। तो खुद इनकी इकनॉमिक सर्वे रिपोर्ट इमरान खान को सहरा रही है, हाथ पाँव के अंगूठे लगाए इन्होंने कि जी इमरान खान बड़ा ज़बरदस्त इकॉनमी चला रहा था। फिर इन्होंने कहा जी कि इमरान खान की अपनी मर्जी के फैसले या कवानीन पास ना करवा लेता, वो भी इन्होंने आके खुद ही अपनी मर्जी के कवानीन पास किए। 1100 अरब रुपए के जो डाका डाला गया नैब तरामीम में, वो इन्होंने की अपनी मनपसंद से ताकि 1100 अरब रुपए की चोरी छुपाएं। उसके बाद EVMs इन्होंने ख़त्म की, हमारे अजीम ओवरसीज पाकिस्तानियों का वोट इन्होंने ख़त्म किया। तीसरा, आप जो सवाल उठा रहे थे और मैं सुन रहा था कि एक कन्विक्टेड शख्स के साथ या एक एब्सकॉन्डर के साथ, एक इश्तिहारी के साथ, सजा याफ्ता शख्स के साथ, इससे ज़्यादा इस कौम की तहज़ीक नहीं हो सकती। हम 22 करोड़ अजीम पाकिस्तानियों के लिए इससे ज़्यादा शर्मिंदगी का मुकाम नहीं हो सकता कि एक इश्तिहारी, एक कन्विक्टेड शख्स के साथ इस मुल्क के सबसे अहम तरीन अदारे मुस्तकबिल के आर्मी चीफ की तैनाती की मशावरत हो। कम अज़ कम मेरा ज़मीर गवारा नहीं करता, मुझे आपका तो नहीं पता, ठीक, कि अगर इस मुल्क ने इसी तरह चलना है कि इन चोरों, डाकुओं, लुटेरों जो कि कन्विक्टेड हैं, साबित शुदा हैं, उनसे जाकर मुल्क के मुस्तकबिल के आर्मी चीफ की तैनाती डिस्कस होगी, इससे ज्यादा शर्मिंदगी नहीं हो सकती। कमरुज़्मान कारा साहब कह रहे थे कि नवाज शरीफ साहब बड़े तजर्बाकार हैं, उनका कोई तोड़ नहीं। मुझे कोई एक आर्मी चीफ बता दे जो मियां नवाज शरीफ ने तैनाती की और उसके साथ उनकी लड़ाई ना हुई हो, उसके साथ माजरा ही ना हुई हो। अच्छा उस्मान डार साहब, इसी पर तैनाती में तो नवाज शरीफ का तजर्बा सारी कौम जानती है। बिल्कुल ठीक है। ये जो आपके सवालात हैं और आपके जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मैं चाहूँगा कि इसको कंक्लूड करवाता हूँ आमिर ज़िया साहब से। कायरा साहब की भी गुफ्तगू सुनिए और आपकी भी गुफ्तगू सुनिए। आमिर ज़िया साहब, एक तरफ का मौक़िफ़ कायरा साहब ने दिया कि जी आइनी कानूनी तौर पर कोई क़तग़न नहीं है, इखलाक़ी तौर पर हो सकती है, तो इखलाक़ी तौर पर तो कई बातें इमरान खान साहब की भी हो सकती हैं। तो मईशत को भी वो कह रहे हैं हम ठीक कर रहे हैं, महंगाई का मसला है उसे ठीक कर लेंगे। आप क्या देख रहे हैं? देखिए, एक जो मैं चीज़ देख रहा हूँ वो तो ये है कि नवाज शरीफ साहब को सियासी तौर पर रिहेबिलिटेट करने की कोशिशें ज़ोरों पर हैं
اور ہمارے ملک میں جو ثابت ہوتی ہے ایک بات کہ قانون کوئی نہیں ہوتا، بس چلتا ہے، ایسی نام کے لیے ہوتا ہے۔ اگر آپ کا سیاسی اثر و نفوذ ہو، آپ کے پاس دھن دولت ہو اور آپ شریف خاندان سے بھی آپ کا تعلق ہو، تو پھر تو آپ کی پانچوں گھی میں ہیں اور آپ پہ 7 خون معاف ہیں۔ تو یہی ہمارے سیاست کی روایت رہی ہے۔ آپ دیکھیں نا کہ نواز شریف صاحب نے اداروں سے پہلی مرتبہ ان کی محاذرائی جو ہے، کہتے ہیں نا جب پہلی بار برسر اقتدار آئے تو اس وقت سے جاری ہے، ہر بار جب اقتدار میں آتے ہیں تو وہ محاذرائی کرتے ہیں، باقاعدہ فوج کو تقسیم کرنے کی کوشش کی انہوں نے، سب کچھ ہوا، لیکن ہر بار جو ہے ان کی اثر و نفوذ کا، ان کی کیونکہ ان کے جو کلاؤٹ ہے اس کا اندازہ آپ اس چیز سے لگتے ہیں کہ ہر بار ان کو معافی مل جاتی ہے اور ہر بار وہی ادارہ جو ہے ان کو دوبارہ مدد دیتا ہے ان کی سیاسی احیا کے اندر۔ تو اس بار بھی وہ کوششیں ہو رہی ہیں اور اس میں سپریم کورٹ، وہی سپریم کورٹ آف پاکستان جس نے ان کو سیسلین مافیا کہا تھا اور جس نے کہا تھا کہ جناب ان کو کہتے ہیں نا کہ تاحیات ان پہ پابندی لگائی تھی، اسی سپریم کورٹ کے ذریعے راستہ نکالنے کی کوشش ہو رہی کہ جی ان کو ایمانداری کی سند دے دی جائے۔ تو یہ تو مطلب ہے مملکت خداداد پاکستان میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں مسعود رضا صاحب، میں نے تو دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، ہم نے کسی ملک میں نہیں دیکھا کہ مطلب پاکستان کیا کسی بھی دنیا کے ملک میں کہ ایک کنوکٹڈ شخص کے لیے جیل کا دروازہ کھلے اور کہتے ہیں نا اڑ کر لندن پہنچ جائے، تو یہ دنیا میں نہیں ہوتا۔ تو ظاہر ہے کہ نئی انہونی چیزیں ہو رہی ہیں اور اس کے نتیجے میں ہو کیا رہا ہے کہ لوگوں کا اعتماد حکومت پہ سے، اداروں پہ سے، اس ملک کے نظام پہ سے ختم اس ہو رہا ہے۔ تمام عمل میں کوئی مبررہ نہیں ہے، کنوکٹڈ شخص ہے، اس میں کوئی مبررہ نہیں ہے۔ جس حکومت میں گئے وہ عمران خان صاحب کی حکومت تھی، گئے تو نواز شریف صاحب گئے، زرداری صاحب کو بھی کوئی اعتراض نہیں تھا۔ میں یہی کروں تو اس کا جواب تو یہ ہمارے ڈار صاحب دیں گے نا، کیوں گئی اور کیسے گئی ڈار صاحب۔ میں تو بطور صحافی اور بطور پاکستانی سوال اٹھا رہا ہوں کہ کیسے ممکن ہے یہ کس طرح کا مطلب نظام ہے کہ جہاں پر جو ہے اتنی بڑی ڈپلیکیشن، اتنا بڑا تضاد ہو آپ کے یہاں، تو وہ چیز جو ہے وہ اس سے خوف آتا ہے آپ کو۔ دنیا کی کسی سویلائز سوسائٹی میں، کسی جمہوریت میں اس طرح کی چیز نہیں ہوتی۔ جو آپ ڈار صاحب نے اس کا کہ کیسے گئے باہر، کیوں گئے باہر، کس نے اجازت دی؟ ڈار صاحب آپ کی اپنی غلطیاں، کہ آپ کی حکومت جو گئی نا تو یہ اس میں بڑا قصور آپ کا اپنا ہے۔ دیکھیں میں عامر صاحب کی بات سے متفق ہوں، ایک تو ہماری حکومت ضرور تھی اور اس کے اوپر بھی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ وہ کون سی رپورٹیں پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ رکھی گئیں کہ اگر میاں صاحب کو باہر نہ جانے دیا تو شوکت خانم سے تصدیق کرائی تھی، حالات زیادہ سرکاری اسپتال آپ کے ماتحت تھے، تو اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے۔ دیکھیں جو رپورٹس آئیں وہ اس وقت ان کی کنڈیشن ایسی تھی، اب باہر جا کے بہتر ہو گئے، علاج ہو گیا، واپس نہیں آ رہے سزا کے خوف سے یا شکست کے خوف سے۔ اس وقت صرف واحد نواز شریف صاحب تھے جن کی اتنی کریٹیکل حالت تھی، جیل میں جو لاکھوں قیدی ہیں ان میں سے اور کوئی ایسا نہیں تھا جس کی اتنی کریٹیکل حالت ہو، جسے اسپتال کی ضرورت ہو، جسے باہر بھی جانا ہو۔ تو یہ صرف نواز شریف صاحب کے لیے خصوصی طور پر آپ کی حکومت کا دل پسیجا تھا۔ دیکھیں کیبنٹ میں بہت سارے وزراء کی رائے تھی کہ انہیں باہر نہیں جانے دینا چاہیے، رائے تھی لوگوں کی، لیکن ایک طرف جو رپورٹس بتا رہی تھی، جو نظر آ رہا تھا، اور آپ کو تصاویر یاد ہوں گی۔ جی ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بریک لینا ہے اور بریک کے بعد اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ یہ ہر طرف سے ایک سائیکل ہے جو جس کا شکار پیپلز پارٹی بھی بنتی ہے، نون لیگ بھی بنتی ہے، تحریک انصاف بھی بنتی ہے۔ یہ معاملہ کہیں رکے گا یا نہیں رکے گا؟ ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک، اور وقت میرے پاس ختم ہو گیا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، قمر زمان کائرہ صاحب، عثمان ڈار صاحب، عامر ضیاء صاحب، آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ۔ بات تو مجھے یہ کرنی تھی کہ یہ جو ایک سائیکل ہے جس میں ہر حکومت جب حکومت میں ہوتی ہے تو اس کا رویہ، بیانات کچھ اور ہوتے ہیں، جب حکومت سے باہر جاتی ہے تو کچھ اور سب مورلس ایک ہی طرح کی بات کرتے ہیں۔ تو یہ سائیکل کہاں جا کر رکے گا، اس کو کہاں رکنا چاہیے؟ پھر انشاءاللہ کسی نشست میں اس پہ بات کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔